औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम क़यामत वाले दिन इनके साथ होगे जिनसे तुम मोहब्बत रखते हो। हालात अगर बुरे हों तो यकीन रखना चाहिए, क्योंकि खुदा जब कुछ लेता है तो उससे बढ़कर नवाजता है। पत्थरों में कीड़े मकोड़ों को रिज़्क़ देने वाले मेरे रब, फ़लस्तीन में मुसलमानों की गैबी मदद फरमा, आमीन। मोहब्बत हो जाना या मिल जाना अहम नहीं, मोहब्बत को जिंदा रखना और इज्जत देना अहम होता है। अगर कोई शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी सांसों की मिकदार के बराबर भी दुरूशी पड़े, तब भी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक अदा नहीं कर सकता। माँ से मोहब्बत करो, क्योंकि माँ की परेशानी देखकर अल्लाह ने सफ़ा मरवा को हज का रुकन बनाया। दरूद शरीफ ने मुझे फितरत से मोहब्बत करना सिखाया। दरूद शरीफ से दूरी बेरारवी है और दरूद शरीफ से मोहब्बत कायनात के राजों में से सबसे बड़ा राज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र वो मौजज़ा है जो हमारी मध्यम पड़ती दिल की धड़कनों को रवानी बख्शता है। अगर नीयत पाक हो जाए तो 70 साल का कुफ्र एक कलमे से पाकीज़ा हो जाता है। अपनी ज़ाती गर्ज के लिए खुदा की इबादत करने वाला दरअसल अपनी परस्तिश करता है, खुदा की नहीं। हकीकी मर्द वो है जो अपने आप को एक अच्छा बाप और अच्छा शौहर, एक अच्छा भाई और एक अच्छा बेटा साबित करे। इंसान अपनी सारी ज़िंदगी सीखता रहता है और उस दिन मर जाता है जब वो समझता है कि मैं सब सीख चुका हूँ। वो अपनी रहमत से जिसको चाहता है ख़ास कर लेता है और अल्लाह ताला बड़े फजल वाला है। बेशक जब अल्लाह किसी से खुश होता है तो उसके लिए नेकी आसान और गुनाह करना मुश्किल कर देता है। आदमी जब माँ बाप के लिए दुआ करना छोड़ देता है तो उसका रिस्क काट दिया जाता है। सजदों में गिरने से पहले उन लोगों को गले लगाएं जो आपकी वजह से अजियत में मुब्तला हैं। दिल आज़ारियाँ माफ़ नहीं होती। जब सुकून की कमी महसूस हो तो अपने रब से तौबा करो, क्योंकि इंसान गुनाह ही जो दिल को बेचैन रखते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, ये न सोचो अल्लाह तुम्हारी दुआ को फ़ौरन कबूल क्यों नहीं करता, ये शुक्र करो कि अल्लाह तुम्हारे गुनाहों की सज़ा फ़ौरन नहीं देता। डर इसको होता है जो अपने लिए जीता हो, जो किसी मकसद के लिए जिंदा हो, इससे कोई डर नहीं होता। और अगर तुम मोमिन हो तो सिर्फ अल्लाह पर भरोसा रखो। देर लगेगी मगर सही होगा, तुम्हें जो चाहिए ना वही होगा। दिन बुरे हैं मगर जिंदगी तो नहीं, सब्र रखो, यकीन करो सब अच्छा होगा। दिन की रोशनी में रिस्क को तलाश करो, रात को इसे तलाश करो जो तुम्हें रिस्क देता है। जब आप अपनी खुशियों का गला घूंढ कर परेशान हालों की मदद करते हैं तो खुशी खुद ब खुद आपकी तरफ सफ़र करती है। आज हम करोड़ों के बावजूद गुलामी करते हैं, वो 313 थे मगर लरजता था ज़माना। अल्लाह बेखबर नहीं तुमसे, वो जानता है तुमने उसे कितनी बार पुकारा है। सख्त मिजाज मर्द औरत की दिलकश शरारतों से महरूम रह जाता है। इंसान कितना ही अमीर क्यों ना बन जाए, तकलीफ बेच नहीं सकता और सुकून खरीद नहीं सकता। सुन लो अल्लाह की याद में ही दिल के इत्मीनान पाते हैं। दुश्मनी की परवाह नहीं मुझे, गद्दार दोस्तों की वफा से डरता हूँ। और अल्लाह बड़ा माफ़ करने वाला और बख्शने वाला है। बेशक जब कोई भी मुझे उम्मीद न बचे तब ज़्यादा यकीन से मांगो, क्योंकि मौत से खुदा की शान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। मुझे इन तमाम चीज़ों से महबूब है जिस पर सूरज तलू होता है। जो खालिस दूध देते हैं इन्हें जानवर कहते हैं, और जो मिलावट करते हैं इन्हें अशरफुल मखलूक़ात कहते हैं। मुझे यकीन है कि एक दिन मेरा अल्लाह मेरी सारी दुआओं पे कुन फरमा देगा इंशाअल्लाह। लाखों करोड़ों दरूद इन पर जिनकी बदौलत रहमान मिला, कुरान मिला, ईमान मिला और रमज़ान मिला। मैं पूरी ज़िंदगी दो बंदों को तलाश करने पे भी तलाश न कर सका। एक वो जिसने अल्लाह के नाम पे दिया और गरीब हो गया, और दूसरा वो जिसने जुल्म किया और अल्लाह की पकड़ से बच गया हो।
قرآن پاک کی خوبصورتی یہ ہے کہ تم اس سے بدل نہیں سکتے، لیکن یہ تمہیں بدل سکتا ہے۔ بے شک فرصت اگر ملے تو پڑھنا مجھے ضرور، میں تمہاری الجھنوں کا مکمل جواب ہوں۔ انسان کی دوستی جب اللہ سے ہوتی ہے تو وہ بے فکر اور سکون میں رہتا ہے۔ بے شک محبت میں شرابی ہونا کمال نہیں صاحب، محبت میں نمازی ہونا کمال ہے۔ لوگ 1000 منتوں کے بعد بھی نہیں مانتے اور میرا رب ایک سجدے سے مان جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہم تیری ہر رضا پر راضی ہیں یا رب، بس ہمیں اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ کرنا، آمین۔ غم دلوں کو نرم کرتا ہے، غم اللہ کی ایک نعمت ہے کیونکہ اللہ کا نور سخت دلوں میں نہیں سماتا۔ وہ روز سنتا ہے تمہیں قریب سے، پھر کیوں گھبرا رہے ہو نصیب سے۔ واحد اللہ کا در ہے، جہاں بغیر بلاوے کے بھی چلے جاؤ تو شرمندگی نہیں سکون ملتا ہے۔ بھول جانا، معاف کر دینا اور خاموش ہو جانا تربیت اور عبادت ہے۔ ان کے دل ہمیشہ روشن رہتے ہیں جن کی زبانیں اللہ پاک کے ذکر سے تر رہتی ہیں۔ معاملات اللہ کے سپورٹ کرنا ہی بہتر ہوتا ہے، کیونکہ ہم خود بھی اپنے ساتھ اتنے مخلص نہیں ہوتے جتنا اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ جو خدا رات کے بعد صبح اور گرمی کے بعد ٹھنڈ دیتا ہے، وہی خدا پریشانی کے بعد خوشی دیتا ہے۔ بے شک ہر پریشانی کا حل پریشان ہو، یقیناً تم نے نماز اور قرآن کو چھوڑ رکھا ہے۔ کہہ دو کہ میرے ان بندوں سے جنہیں حالات مشکل لگ رہے ہیں، میں ہر شے پہ قادر قدرت رکھنے والا ہوں۔ اپنے درد کو خدا سے بانٹ لیا کرو، پھر درد جانے، دوا جانے، خدا جانے۔ یا اللہ، آج جتنے بھی ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھے ہیں ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما لے، آمین ثم آمین۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کبھی بھی لوگوں کی باتوں سے پریشان نہ ہونا، کیونکہ آپ نے اپنا حساب رب کو دینا ہے، لوگوں کو نہیں۔ اور پھر مجھے یہ آیت مل گئی، میں اپنے رب کی رحمت سے مایوس تو گمراہ لوگ ہی ہوا کرتے ہیں۔ جتنا بھی مشکل وقت ہو بالآخر کٹ ہی جاتا ہے۔ وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، مشکل کے بعد آسانی ہے۔ بغیر وجہ کے ضرور معاف کر دینا بھی صدقہ ہے، اور ایسا صدقہ ضرور دیا کرو۔ جو لوگ دوسروں کا جینا مشکل کرتے ہیں، ان کا مرنا آسان نہیں ہوتا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، محبت دور کے لوگوں کو قریب، عداوت قریب کے لوگوں کو دور کرتی ہے۔ کبھی کبھی ہماری اداسی کی وجہ ہماری اپنی سوچیں ہوتی ہیں اور ہمیں اندر تک کھا جاتی ہیں۔ اے اللہ، میرے دل کو نفاق عمل سے، ریا دکھاوے سے، زبان کو جھوٹ سے اور آنکھ کو خیانت سے پاک کر دے، آمین۔ یا اللہ، ہم پناہ چاہتے ہیں اسی بیماری سے جو ہمیں بے بس، لاچار اور دوسروں کا محتاج کر دے، ہمیں صرف اور صرف اپنا محتاج رکھنا، آمین۔ عبادت اس مقام تک نہیں پہنچا سکتی جہاں غریب کی خدمت پہنچا دیتی ہے۔ سیدھے راستے اور سیدھے لوگ اکثر لوگوں کو پسند نہیں آتے۔ 3 چیزیں گناہ کی بنیاد ہیں: تکبر، جس نے ابلیس کو شیطان بنایا، حرص، جس نے آدم کو جنت سے نکلوایا، حسد، جس کی وجہ سے بھائی نے بھائی کو قتل کیا۔ پاک ہمیں تکبر، حرص اور حسد سے اپنی پناہ میں رکھے۔ مشکل فیصلہ غریب کی سوکھی روٹی کو آدھا کرنا نہیں، بلکہ امیر کے پراٹھے پر لگے گھی کی مقدار کو کم کرنا ہوتا ہے۔ Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe.